प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी ताहिर नसरुल्लाह वड़ाइच साहब, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल, आबिद जुबैरी साहब एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट के, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार भी रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। जुबैरी साहब, आपसे आगाज करूंगी। ये बयानात मैंने सुनवाए हैं, एक इनके दरमियान में कोई 9 से 10 माह का फर्क है। पिछली दफा 26वीं तरमीम के ऊपर भी जो एहतजाज किया गया तो कहा गया कि अब कोई ना कोई तहरीक चलानी पड़ेगी, लेकिन वो तहरीक चली नहीं है। इस मरतबा भी हमने देखा कि जो इस्तीफे जितने बड़े वॉल्यूम या बल्क में शायद जिक्र किया जा रहा था वो सामने आए, वो उस तरह सामने नहीं आए, और ना ही वुकला में हमें कोई इस वक्त एक मौकफ की यगानगत नजर आती है। सो भी कहाँ खड़ी है लीगल फ्रेटर्निटी? हुकूमत ने तो कल आईनी बेंचेस को नोटिफाई करके कॉजेस लगा के उनका काम भी शुरू करा दी। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मारिया। देखिए, वुकला तो आपको पता है तकसीम तो हैं। एक वो है जो हम जिसको रिप्रेजेंट करते हैं, जिसने हमेशा आइन की पासदारी की। एक हमारा जो धड़ा है जो आज हमारे ताहिर भाई रिप्रेजेंट करेंगे, जो आपके प्रोग्राम में भी शामिल है, वो शायद इस तरमीम के साथ खड़े, क्योंकि पाकिस्तान बार का कोई अभी तक मैंने तो स्टेटमेंट नहीं पढ़ा। सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से एक हमायत का ज़रूर मैंने, जो हारून रशीद साहब उनके नौ मुंतखब सदर हैं, उन्होंने अपना एक स्टेटमेंट दिया। देखिए, बात यह है कि कुछ हुकूमत के साथ हैं, कुछ हुकूमत के ख़िलाफ़ हैं। हम हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं हैं, हम हैं आइन और पासदारी के। हम सुप्रीम कोर्ट की फना होने के, उसके ख़त्म होने की, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल हैसियत को ख़त्म करने की हम समझते हैं कि ये आइन पे बड़ी कारी ज़रब लगाई गई है, और इससे बिल्कुल जो बेसिक स्ट्रक्चर, जो ढांचा था आइन का, वो तब्दील कर दिया गया 1973 का। 3 डिपार्टमेंट्स होते हैं आइन के तहत, एक हुकूमत मुकन्नना यानी पार्लिमान, और एक अदलिया। अब पार्लिमान के बाद बेशक इख्तियार होता है आइन में तरमीम करने का, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का इस पार्लिमान को नहीं है। तो 1973 में कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली ने बना दिया आइन। आप तरमीम कर सकते हैं, लेकिन कोई भी आप ऐसी तरमीम नहीं कर सकते जिससे आइन का हुलिया बिगड़ जाए या उसको डिपार्टमेंट। यहाँ एक पूरा कोर्ट को ही खत्म कर दिया गया, उसको एक आला सिविल अदालत बना दिया गया सुप्रीम कोर्ट से। उसकी सारी कॉन्स्टिट्यूशनल पावर यानी आइनी पावर लेके एक नया फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बना दिया गया। उसके अंदर देखिए, जो सबसे देखिए आइन के अंदर 2-3 चीजें होती हैं हुकूमत जुडिशरी के, जो एक आजाद अदलिया के लिए बहुत जरूरी होती हैं। एक अपॉइंटमेंट्स, जजेस किस तरह के अपॉइंट होते हैं, कौन उनको अपॉइंट करता है, टेन्योर, सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर। हाई कोर्ट, क्योंकि 2 ही कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स थे, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट। अब तो सुप्रीम कोर्ट तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट रहा ही नहीं, अब तो हाई कोर्ट रह गए। उसके अंदर भी सिंध के अंदर तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, उसका भी आज एक ऑर्डिनेंस आ गया आज, और एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट रह गया। आपने पूरी कॉन्स्टिट्यूशनल पावर सुप्रीम कोर्ट से उठा के एक फेडरल कोर्ट बना दिया। उसके अंदर आपने अपने मर्जी के जजेस खुद चुन लिए, क्योंकि अभी तरीकाकार तो हुआ ही नहीं। पहले जजेस तो प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस में प्रेसिडेंट साहब ने अपॉइंट किए हैं। तो ये सारी जो सिक्योरिटी टेन्योर हाई कोर्ट के अंदर आपने कर दिया कि उनको कहीं भी ट्रांसफर किया जा सकेगा, और किसी ने अगर मना किया तो वो फारिग हो जाएगा, यानी रिजाइन कर देगा। तो ये बिल्कुल आइन का बिल्कुल हुलिया बिगाड़ दिया गया। ये कभी आइन और ये अमेंडमेंट की पावर नहीं दी जाती। अब 239(5) को भी अमेंड कर दिया गया कि इस आइनी तरमीम को भी कहीं चैलेंज नहीं किया जा सकता किसी ग्राउंड पे। तो मैं यही सवाल पूछ रही हूँ जुबैरी साहब, ये जो आपने सारा बताया, इसको समअप कर दिया कि भाई इस तरमीम के नतीजे में क्या हुआ है। अब पोजीशन ये है कि कल से आईनी जो कोर्ट है वो काम करना शुरू कर रही है, आईनी बेंचेस बन चुके हैं, कॉज लिस्ट लग चुकी है। वुकला की जानिब से 2-3 स्टेटमेंट्स के अलावा मैंने कोई रद्द-ए-अमल नहीं देखा। अगर रीशेप कर दिया गया है तमाम लीगल फ्रेटर्निटी के ऑपरेशनल निजाम को, तो वो रद्द-ए-अमल नहीं आ रहा है। रद्द अमल आएगा। देखिए, अभी एक्शन कमेटी की मीटिंग मेरे ख्याल से मंगल के दिन है। उस दिन सारी जो एक्शन कमेटी के जो पूरे पाकिस्तान से वुकला आएंगे, वो फैसला करेंगे कि किस तरह से इसको आगे लेके जाना है। अब हर चीज़ का मवाजना किया जाता है कि जो 2007 में इस तरह से वकील निकले थे, उस तरह से नहीं, कि हर चीज़, हर उसके इशूज़ के ऊपर दूसरी तरह से उसमें स्ट्रेटजी बनती है, उसके हिसाब से करना होता है। लेकिन एक बात में हम लोग अक्सरियत वुकला की इस बात में मुत्तफिक है कि आइन का बिल्कुल बिगाड़ कर दिया गया, आज़ाद अदलिया को खत्म कर दिया गया इस मुल्क में, और सिर्फ हुकूमत ने अपने लिए कोर्ट बना लिया जहां उनके हिसाब से फैसले होंगे, क्योंकि उन्होंने फैसला कर लिया था कि जी आइंदा से हम ये पावर जो होती है सुप्रीम कोर्ट से ले ली जाएगी। लेकिन पहले कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का तजर्बा किया, और आपने देखा कि हर फैसला उनके हक में आया हुकूमत के। तो अब कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, वही जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के हेड थे जस्टिस अमीनुद्दीन, वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अब चीफ जस्टिस मुकर्रर हो गए। उनके साथ कुछ हाई कोर्ट से भी जजेस ले लिए गए। और वो देखिए, ये चुनाव जो है अपॉइंटमेंट का, वो बिल्कुल एग्जेक्टिव ने किया। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इसमें तो कोई और दखल ही नहीं था। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने एडवाइस दी और प्रेसिडेंट ने उसका नोटिफिकेशन इशू कर दिया। तो ये कहाँ आजाद, ये जो आपकी बात कर रहे हैं उसकी स्पीड से आप मुतमईन हैं? जी जुबैरी साहब, मैं इस पे आपका ओपिनियन लेना चाहूंगी कि लोअर जुडिशरी की तो स्पीड से वो मुतमईन है, वो कह रहे हैं कि जी काम भी ठीक हो रहा है। पंजाब की हद तक वो बात कर रहे हैं, वो बाकियों की इंडोर्समेंट नहीं कर रहे। जी देखिए, बात
اسپیڈ کی نہیں ہوتی. جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ اینڈ جسٹس ہیریڈ از جسٹس بیریڈ. اگر سپیڈ سے کام کر رہے ہیں لیکن آئین قانون کے حساب سے انصاف بھی دے رہے ہیں یا نہیں. پنجاب کی انہوں نے بات کی تو طاہر بھائی نے کہا کہ میں پنجاب کے بارے باقی پاکستان کے بارے میں بات نہیں کری انہوں نے. بات یہ نہیں ہے, آپ بھی خود کہا 50 سال سپریم کورٹ میں, کون سا کیس 50 سال سپریم کورٹ میں چلتا ہے, 20-25 سال تو سول عدالتوں میں, پھر اس کی وہیں اپیلیں ہوتی ہیں, پھر اس کا ریویژن ہائی کورٹ میں آتی ہے, اپیل سیکنڈ اپیل آتی ہے, ریویژن آتی ہے, اور اس کی بعد سپریم کورٹ آیا کرتے تھے کیس سے. سپریم کورٹ میں اگر ٹائم لگتا تھا تو اس کا, لیکن یہ عام یہ جو ایک دیا جاتا ہے نا ایک ایکسکیوز کہ جی عام پبلک کو فائدہ ہوگا اس سے, عام پبلک کو بہت نقصان ہوا. جب آئین جس ملک کا توڑ دیا جائے, عدلیہ کو اس کو کلپ کر دیا جائے, سپریم کورٹ کو فنا کر دیا جائے, تو عام پبلک کو کیسے ہوگا؟ دیکھیے انصاف کی بات ہو رہی ہے, انصاف کے حصول کی. میرا عام پبلک کا کیس صرف دیوانی اور فوجداری مقدمے نہیں ہوتے, عام پبلک کا کیس ہوتا ہے جو حکومت کے خلاف ہوتے ہیں, جن کو پٹیشنز کہتے ہیں. دو الگ الگ سسٹمز ہیں, ایک سول فوجداری اور ایک پٹیشنز. وہ حکومت کے خلاف میرے آپ کی ریٹ پٹیشن ہوتی ہے, وہ ہائی کورٹ میں فائل ہوا کرتی تھی آرٹیکل 199 میں, اور سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ ہوتی تھی تو 184 میں. تو اب وہ چیز ختم کر دی گئی, وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں دے دی, اور ہائی کورٹ میں سندھ میں تو ایک بنا دیا, اور صرف چند بینچز ہیں جو ان کی مرضی کی بینچ بنے گی وہی کانسٹیٹیوشنل. پنجاب وغیرہ میں ابھی یہ نہیں ہوا, لیکن سندھ میں تو پہلے دن سے ہو گیا کہ یہاں کانسٹیٹیوشنل بینچز بن گئی. تو اپنی مرضی کے جو جج وہ چنتے ہیں, کیونکہ جوڈیشل کمیشن میں ان کی اکثریت ہے پولیٹیشینز کی, اور بار کاؤنسل کے ممبر وغیرہ بھی ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات کرتا ہوں, طاہر بھائی میرے بہت عزیز اور بہت پیارے بھائی ہیں, لیکن ہم بھی پاکستان بار کے ممبر ہیں. کچھ لوگ ہیں جو مخالفت کر رہے ہیں. بالکل انہوں نے ابھی کہا کہ مجھے مینڈیٹ دے دیا گیا, بالکل ان کے بھائی میجورٹی ان کے پاس یہ بات کر سکتے ہیں, لیکن کچھ وہاں لوگ موجود ہیں جو اس آئینی ترمیم کے خلاف ہیں. تو دیکھیے ہم یہ مخالفت برائے مخالفت نہیں کر رہے. پورا سسٹم صاحب تو آپ اس کو الیکشن کے لیے استعمال کرتے ہیں, لیکن بڑی طاہر بھائی نے بڑی عجیب بات کہی. پچھلی دفعہ جو ترمیم پاس ہوئی تھی وہ 21 یا 22 اکتوبر کو ہی تھی, 27-28 کو سپریم کورٹ بار کا الیکشن ہو گیا تھا. تو یہ سٹنٹ استعمال کرنا ہی نہیں, ہم تو آئین کے ساتھ کھڑے. پوری سال ہم نے جد و جہد کی, ہم نے اسی وقت پٹیشنز فائل کی, وہ ایک سال کے بعد اس اکتوبر میں لگائیں گئی ہیئرنگ کے لیے. پورے سال ہم جد و جہد کرتے رہے کہ لیکن زبیر صاحب اگر میں اس الیکشن, اور سن لیجئے سپریم کورٹ بار کا, آپ سنیے سپریم کورٹ بار کا الیکشن انہوں نے پچھلے سال 453 نئے ممبر بنائے. مطلب یہ ایک کیونکہ یہ ڈومینیٹ کرتے ممبرز بھی یہ بناتے ہیں, تو یہ کہہ دینا کہ جی کہ ہم لوگ ہار جاتے ہیں, بکلا نے اکثریت بکلا نے. نہیں لیکن زبیر صاحب جو نقطہ نظر یہ ہے کہ پاکستان کو بلائیں اور پھر دیکھ لیں بکلا کا کیا ریئیکشن ہے. آج آپ نے سندھ کے اندر دیکھا, سندھ کے بکلا نہیں ہے, سندھ کے بکلا نے ریجیکٹ کیا. آپ کے سامنے بالکل کیا, لیکن میں جو پوچھنا چاہتی ہوں کہ 26ویں ترمیم کے بعد جو بیانات سامنے آئے تو اس کا فالو اپ ہم نے نہیں دیکھا کہ بھئی اس پہ چونکہ ترمیم نے نہیں دیکھا. ہم نے پورے سال جد و جہد کی, ہم پورے سال کوشش کرتے رہے کہ ہمارے وہ کیس لگ جائیں. کانسٹیٹیوشنل بینچ نے لگائی نہیں, آخر فائنلی اکتوبر میں لگائے. وہ کیس ابھی پارٹ ہرڈ ہی تھا تو 27ویں ہو گئی. ہمیں معلوم تھا 27ویں آ رہی ہے. مزہ تو اب آئے گا جب یہ 28ویں ترمیم آئے گی, اور آئی ہوپ طاہر بھائی اس وقت بھی وائس چیئرمین ہو اور وہ اس کو سپورٹ کریں جو 28ویں ترمیم آنے والی ہے. کیا ہے اس 28ویں ترمیم میں ایسا جس سے جو ذرا وڑائچ صاحب کے لیے پریشان کن ہو سکتی ہے؟ جی زبیری صاحب. نہیں آپ دیکھیے گا, کیونکہ دیکھیے جہاں جن لوگوں نے یہ ترمیم کر کے اپنے لیے کورٹس بنائے, یاد رکھیے گا طاہر بھائی, ہم نے بھی تاریخ دیکھی, ہم بھی طفل مکتب ہیں, ہم نے بھی یہ ساری چیزیں اپنی زندگی میں دیکھی ہیں کہ جو اس طرح سے کرتا ہے اپنے لیے عدالتیں بناتا ہے, وہی عدالتیں پھر اس پہ پلٹ جاتی ہیں. جب شہید بے نظیر بھٹو نے بھی جسٹس سجاد علی شاہ کو آؤٹ آف ٹرن چیف جسٹس بنایا تھا, اور وہی چیف انہوں نے ان کی جب ڈسمسل کی لغاری صاحب نے تو اس کو انہوں نے اپہولڈ کیا ان کے ڈسمسل کو. تو یہ بھی ہم نے اپنی زندگی میں یہ چیزیں دیکھی ہیں, اور پھر ان کو فارغ کرا دیا گیا. وہ ہم نے بھی دیکھا. جی یہ اس بات پہ تو میرا کبھی یقین ہے کہ ابھی ٹھیک ہے, ان کا پلڑا بھاری ہے, ان کو سپورٹ حاصل ہے, لیکن آئین و قانون کے ساتھ وقت تاریخ بتائے گی کہ آئین و قانون کے ساتھ. جی بالکل پہلے بھی آتے رہے, مارشل لاز بھی آتے رہے, اس کے اندر بھی وکیل ان کے ساتھ بھی دیتے رہے. وہ وکیل آپ کو ہمیشہ ملیں گے جو حکومت وقت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں.